अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे। पाकिस्तान के सियासी, अदालती, इंतज़ामी और इंतखाबी मामलात या मसाइल जो है उसमें एक नया मोड़ आ गया है, एक बेचैनी है, एक बार फिर बेयकीनी की सूरत हाल बनी हुई है। मगर हस्ब मामूल इस वाले सेशन में हमने बात करनी है खैबर पख्तूनख्वा बिलखसूस कबायली इलाक़ाजात की सिक्योरिटी के हालात के, जो कि अफ़गानिस्तान में तालिबान के टेक ओवर के बाद काफ़ी बिगड़ गए हैं। गुज़श्ता 35-36 घंटों के दौरान खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ़ इलाक़ों में इंक्लूडिंग स्वात 3-4 हमले किए गए हैं, जिनमें 3 हमलों में पुलिस को निशाना बनाया गया है। इसका मतलब ये है कि जंग अभी जारी है। इसी पस मंज़र में जमात इस्लामी ने गुज़श्ता रोज़ पेशावर के अल मरकज़ुल इस्लामी में एक मुख्तलिफ़ नौइयत की या मुनफरिद नौइयत की एक आल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया, जिसमें खैबर पख्तूनख्वा के कबायली इलाक़ाजात के बदअमनी और वहाँ पर दरपेश जो मसाइल हैं, इस मौजू पर मुख्तलिफ़ुल ख़याल और मुख्तलिफ़ पार्टियों से ताल्लुक़ रखने वाले लोगों को मदऊ किया गया। मजमूई तौर पर जो उसका ख़ुलासा बनता है वो ये है कि खैबर पख्तूनख्वा में बदअमनी की सूरत हाल पर और एक्स पार्टा में जो मर्ज डिस्ट्रिक्ट है वहाँ पर जो कुछ होता रहा है, उस पर अदम एतमाद का इजहार किया गया। जो तमाम लीडर या जितने भी नुमाइंदे अहम लोग वहाँ पर शामिल थे, उनकी बातों का खुलासा यही था कि रियासत अपनी ज़िम्मेदारियाँ पूरी नहीं कर रही। इसके साथ पॉलिटिकल पार्टीज़ के रोल पर या जो लाताल्लुक़ी पर मबनी सूबाई हुकूमत या वफाकी हुकूमत का रवैया है, उसको भी बाज़ लीडरों ने और वहाँ पर मौजूद जो सहाफ़ी थे उन्होंने तनकीद का निशाना बनाया। एक एलामिया भी जारी हुआ जिसमें इस तमाम सूरत हाल का इदराक किया गया और बताया गया कि एक कौमी इत्तेफ़ाक़ राय से एक ऐसा एजेंडा खैबर पख्तूनख्वा के टॉप लीडरशिप पर मबनी होना चाहिए या उनके ज़रिए स्टेक होल्डर के साथ आगे ले जाना चाहिए डिस्कशन के लिए, फैसला साजी के लिए, कि जो ख़दशात है, जो चैलेंजेस है, जो मसाइल हैं, जो प्रैक्सिस है, उनका रास्ता रोका जाए। बहुत से लोगों ने बहुत दलाइल के साथ इस कॉन्फ्रेंस में अपना मौक़िफ़ पेश किया। जो अहम लोग थे, जो शुरका थे, जो मुक़र्रिरीन थे, उन्होंने जो बातें की है वक्त की कमी की मुनासिबत से मैं उनको दोहराना नहीं चाहता हूँ, मगर चंद जो मैंने ख़ुलासे निकाले हैं वो आपके सामने पेश करता हूँ ताकि ये रिकॉर्ड का हिस्सा भी रहे। और अगर हमारे जो मुतल्लिक़ा इदारे हैं या टॉप पॉलिटिकल लीडरशिप है वो उनसे अगर इस वाले इवेंट से कुछ सीखना चाह रहे हैं या उस पर कुछ काम करना चाह रहे हैं तो उनके लिए मददगार साबित हो। साबिक़ जो गवर्नर है और उन्होंने बहुत अच्छा काम भी किया था, शौकतुल्लाह खान, उन्होंने एक ज़बरदस्त बात की है, एक तजवीज़ पेश की है कि अहम पश्तून रहनुमा जरगा करके, मतलब आपस में बैठ कर जो मुख्तलिफ़ पार्टियों के पश्तून रहनुमा हैं, सीनियर लीडरशिप हैं, वो स्टेक होल्डर से बात करे कि एक्स पार्टा का क्या करना है, मिस मैनेजमेंट का क्या करना है, बेड गवर्नेंस का क्या करना है और बदअमनी का ख़ात्मे के लिए क्या इक़दाम होने चाहिए। दिफाई पाकिस्तान कौंसिल के चेयरमैन और इस तमाम तर मंजरनामे में अहम किरदार अदा करने वाले मौलाना समीउल हक साहब के साहिबजादे हामिदुल हक हक़ानी ने कहा कि पाकिस्तान में दहशतगर्दी का कोई जवाज़ नहीं है, मगर उन्होंने कहा कि लोग बदअमनी से, बेरोज़गारी से और महंगाई से बहुत तंग हैं और इसका नुकसान पाकिस्तान को उठाना पड़ रहा है। साबिक़ वफाकी वज़ीर और पीपल पार्टी की बहुत मुतहर्रिक लीडर साजिद खान तूरी ने कहा कि पार्टा इंज़माम के दौरान किए गए वादों पर अमल दरामद किया जाए। उनके मुताबिक अगर जो पार्टा इंज़माम में वादे किए गए थे, जो एक डॉक्यूमेंट है 25वें आईनी तरमीम की शक्ल में, उस पर अगर अमल नहीं किया गया तो ये मसाइल मौजूद रहेंगे। इसी तरीके से JUI से ताल्लुक़ रखने वाले अहम लीडर और साबिक़ वफाकी वज़ीर हमीदुल्लाह जान अफरीदी साहब ने जो इस मौका पर कहा, उसका ख़ुलासा यह है कि इंज़माम आलमी एजेंडा था उनके मुताबिक, और उन्होंने कहा कि हमारे ख़दशात दुरुस्त साबित हुए और उनकी दलील ये थी कि अल्टरनेट सिस्टम जो तजवीज़ की गई थी या तजवीज़ किया गया था उस पर अमल दरामद नहीं हुआ, जिसकी वजह से
کہ بہت سے لوگ اب پاٹا انضمام کی مخالفت کرنے لگے ہیں۔ اسی طریقے سے قومی وطن پارٹی کے ڈاکٹر فاروق افضل صاحب نے کہا کہ افغانستان کے حالات نے بدامنی میں اضافہ کیا، اس لیے افغانستان کے ساتھ معاملات کو اس کی سٹریم لائن کی جائے اور ان سے بات کی جائے۔ جو مسلم لیگ نون کے رہنما ہیں شاہ جی گل افریدی صاحب، جو کہ پاٹا انضمام کے بہت بڑے حامی تھے، انہوں نے کہا کہ قبائلی علاقوں کو سیاسی، پارلیمانی اور اقتصادی حقوق دیے جانے چاہیے، ورنہ مسائل میں مزید اضافہ ہوگا۔ اس طریقے سے جو بہت سارے گزرائے ہمارے ایک جنرل شمس مامون صاحب نے، انہوں نے کہا کہ پاٹا سیکریٹریٹ کے قیام کا حالیہ فیصلہ شکوک کو جنم دیتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ اگر پرانے ہی ہتھ کنڈے استعمال کرنے ہیں، پرانا نظام ہی چلانا ہے، تو پھر پاٹا انضمام کا فائدہ کیا ہوا، اس کی ضرورت کیا تھی۔ اسی طریقے سے ہمارے ایک اور بہت اچھے جو صحافی ہیں محمود جان بابر صاحب نے، انہوں نے کہا کہ پارٹیاں جب ڈیلیور نہیں کرے گی تو عوام مزاحمتی تحریکوں کی جانب دیکھیں گے۔ یہ بہت ویلڈ پوائنٹ ہے کہ ان کے بقول، اور میں اس سے متفق بھی ہوں، کہ جو پی ٹی ایم میں یا باقی قوتوں کے ساتھ نوجوان نسل کی یا پاٹا کے لوگوں کی، ایکس پاٹا کے لوگوں کی وابستگی بڑھ رہی، اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ پولیٹیکل پارٹیاں ان کے بقول اپنا کردار ادا نہیں کر رہی۔ پروگرام کے میزبان اور جماعت اسلامی کی بہت متحرک لیڈر سابق صوبائی وزیر عنایت اللہ خان نے کہا کہ چیلنجز اور پریکسز میں اضافہ ہوا ہے، قومی مکالمہ اور اتفاق رائے کی اشد ضرورت ہے۔ اور اسی پس منظر میں اس سیمینار کا یا اس آل پارٹیز کانفرنس کا انعقاد کیا گیا تھا۔ اسی طرح جو کنکلوڈنگ ریمارکس میں پروفیسر ابراہیم خان نے، جو کہ بنوں سے ان کا تعلق ہے، تمام چیزوں پر گہری نظر رکھتے ہیں اور وہ جماعت اسلامی کے صوبائی امیر بھی ہیں، انہوں نے کہا کہ قومی اتفاق رائے، مشاورت اور اتحاد سے درپیش مسائل پر قابو پا لیں گے۔ باقی لوگوں نے بھی اپنے خیالات کا اور خدشات کا اظہار کیا۔ جو ایک ضروری بات ہے وہ یہ ہے کہ پاٹا انضمام کے دوران جو وعدے کیے گئے تھے ان پر عمل درآمد نہیں ہو رہا، اور اسی کا نتیجہ ہے کہ ابھی حال ہی میں ایک رپورٹ پیش کی گئی ہے جس کے مطابق گزشتہ حکومتوں، 3 حکومتوں، صوبائی حکومتوں کے دوران وفاق نے ایک فارمولے کے تحت خیبر پختونخوا کی صوبائی حکومتوں کو 415 ارب روپے دیے ہیں سیکیورٹی کے لیے، ایکس پاٹا کے لیے، مگر وہاں پر اس رپورٹ کے مطابق خرچ نہیں ہوئے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ پاٹا قومی ترجیحات میں شامل نہیں ہے۔ بہرحال اس قسم کے سیمینارز کا، مباحثوں کا اور مکالموں کا انعقاد اس حوالے سے بہت ضروری ہے کہ یہ جنگ جو لڑی جا رہی ہے اور جو کہ بہت طوالت اختیار کر گئی ہے، اس سے جو ایک صوبہ بہت زیادہ متاثر ہو رہا ہے وہ خیبر پختونخوا ہے، اور خیبر پختونخوا کی جو پولیٹیکل لیڈرشپ ہے ان کی ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ نہ صرف یہ کہ اس قسم کے ایونٹس کا انعقاد کرے، بلکہ جو شوکت اللہ خان نے ایک تجویز پیش کی ہے تمام پولیٹیکل لیڈرز کو جو کہ پشتون ہیں اور مختلف پارٹیوں کی قیادت کرے، ان کو چاہیے کہ اس والے ایشو پر اب وہ واضح انداز میں، دو ٹوک انداز میں جرأت کا مظاہرہ کر کے جو پاکستان کے سٹیک ہولڈر ہے، انٹرنیشنل کمیونٹی ہے جو کہ پروسیس کے پیچھے کھڑی ہیں، ان کے ساتھ بات کرے۔ بہت شکریہ۔